जैसा कि आप सभी जानते हैं, लद्दाख की हालत और माहौल कैसी है, और इन्हीं हालात पे और इन्हीं माहौल पे और यहाँ जो कुछ कल लेह में वाक़ा हुआ, उन पे बात करने के लिए आप मीडिया के साथियों को दावत दी है। आप सभी जानते हैं, पूरी लद्दाख पिछले 5-6 सालों से 4 पॉइंट एजेंडे को लेके सड़कों पे, ग्राउंड में प्रोटेस्ट कर रही है, अनशन कर रहा है, पैदल मार्च कर रही है। और 4 पॉइंट डिमांड्स स्टेटहुड, 6 शेड्यूल, रिक्रूटमेंट, रिजर्वेशन, पीएससी फॉर लद्दाख, सेपरेट पार्लियामेंट्री सीट, और उनमें से जो 2 मेजर हमारे डिमांड है, जिसमें 2019 5 अगस्त के बाद जो जमहूरी हुकूक थी हमारी, वो सल्ब की गई, और इस जमहूरी हुकूक की बहाली के लिए स्टेटहुड और जो प्रोटेक्शंस 5 अगस्त से पहले लद्दाख को थे, उस प्रोटेक्शंस को सारी चीजों में, चाहे वो लैंड हो, एनवायरनमेंट हो, लैंग्वेज हो, कल्चर हो, जॉब हो, सारी चीजों को प्रोटेक्ट करने के लिए 6 शेड्यूल है। और इन्हीं डिमांड्स को लेके पिछले 5 साल से कई राउंड ऑफ टॉक्स एमएचए के साथ हुई है। बदकिस्मती यह है, एमएचए जब बात करती है तो कहते हैं हम सिंसियर हैं, सीरियस हैं, और लद्दाखियों के डिमांड को लेकर हम सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। जब लद्दाखी बातचीत के लिए केडी और एपेक्स की लीडरशिप जाती है, तो वहां पे एक के बाद एक एक्सक्यूज, एक के बाद एक अपनी प्रस्ताव पेश करके जो मेजर हमारे डिमांड्स है उस पर अभी तक कोई बातचीत नहीं हुई है। और स्पेशली 27 मई के बाद ये पूरी बातचीत का सिलसिला थम चुका है, रुक चुका है। और इसी वजह से करगिल में अनशन हुआ, और पिछले 15 दिनों में लेह में बुजुर्ग, खवातीन, मर्द, बच्चे, जवान सोनम वांगचुक जी की क़यादत में एनडीएस स्टेडियम में अनशन पे बैठी हुई थी। ये लद्दाखियों ने डे फर्स्ट से क्लियर कर दिया है कि हमारी प्रोटेस्ट, हमारी एजिटेशन पीसफुल होगी, पुरअमन होगी, शांति के साथ होगी। और सभी जानते हैं कि लद्दाखी अमन और शांति के लिए, पीस के लिए ही जाने जाते हैं। और ये पीसफुल प्रोटेस्ट और अनशन चल रही थी, लेकिन उसी अनशन में 2 बुजुर्गों के हालत बिगड़ने की वजह से और इन्हें हॉस्पिटलाइजेशंस करनी पड़ी। मीनवाइल एमएचए की तरफ से जिस तरह का रद्द-ए-अमल होनी चाहिए था, एक्शंस होनी चाहिए था, टोटली डेड साइलेंस है। और इसके बाद लेटली इन्होंने जब डेट का अनाउंसमेंट किया, वो डेट की अनाउंसमेंट भी इस तरह से थी जैसे लद्दाखियों को चीटिंग करके इनको झुंझला रहा। इतनी लंबी डेट दी, यानी 11 दिन अनशन हो चुका था। 11 दिन के बाद फिर 16 दिन का टाइम देके कहा 6 अक्टूबर को ही हम आपसे बातचीत करेंगे। और जब यहाँ पे अनशन पे बैठे हुए लोगों की हालत बिगड़ने लगी और बहुत ज्यादा खराब हुआ और इन्हें एम्बुलेंस पे हॉस्पिटल लेना पड़ा, तो आम लद्दाखियों के अंदर बहुत ही ज्यादा रोष पैदा हुआ। लगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फिर से लद्दाखियों को चिढ़ा रही है, इनके सब्र को, इनके पेशेंस को आजमा रही है और कुछ नहीं करने वाली है। और उसी के नतीजे में कल आपने देखा अवाम का, इसमें आप ये नहीं कह सकते सिर्फ नौजवान नस्ल थे, युवा पीढ़ी था, जवान, बुजुर्ग, मर्द, औरत,
سبھی سڑکوں پہ نکل کے آئے اور گورنمنٹ آف انڈیا کو یہ بتانے لگا کہ آپ کی ڈیلے ٹیکٹکس کو ہم ایکسپٹ کرنے والے بالکل نہیں ہیں. ڈیٹ کو آگے لے آئے اور سیریسلی ان 2 پوائنٹس پہ اسٹیٹ اور 6 شیڈول پہ آپ بات چیت کر لیں. لیکن ایڈمنسٹریشنز کی طرف سے جس طرح کا اس عوامی غصے کے ابال کے مقابلے میں طاقت کا بیجا جو استعمال کیا گیا، اور کسی کے بھی ابھی سمجھ میں نہیں آ رہا، ابھی تک کلیئر نہیں ہوا ہے یہ کس کے حکم پہ، کس کے آرڈر پہ نہتے لوگوں پہ سیدھے شوٹ کی گئی، گولی چلایا گیا. اور اس گولی چلانے کے نتیجے میں آپ نے دیکھا لداخیوں کے 4 قیمتی جانیں نذرانہ پیش کرنا پڑا. اور ان خاندانوں کے ساتھ، ان عزیز جوانوں کے ساتھ جنہوں نے اپنی جانوں کو لداخیوں کے ڈیمانڈز کے لیے، یہ ہم لداخیوں کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ جو جانیں گئی ہے یہ آپ کے اور میرے سیف گارڈ کے لیے، آپ کے اور میرے جمہوری حقوق کو دلوانے کے لیے، آپ کے اور میرے پروٹیکشنز کے لیے یہ جانے گئی ہے. اور ان کی عزت اور احترام ہم سبوں پہ لازم ہے. ان خاندانوں کے ساتھ KDA کی پوری ہمدردی ہے. ہم تعزیت بھی پیش کرتے ہیں، ان کے ساتھ ہمدردی بھی پیش کرتے ہیں، اور جس قسم کی سہولیات ضرورت پڑے. ساتھ تقریباً 6 کرٹیکل حالات میں ہے، 6 سیریس ہے، 12 ابھی بھی ہاسپٹلائزڈ ہے، علاوہ 40 ہمارے لوگ ہاسپٹل میں ہیں. یعنی یہ چیزیں، ساری چیزیں دکھلا دیتی ہے کہ ایڈمنسٹریشن بری طرح سے کچلنے کے، طاقت کے بیجا استعمال کرنے کے اور گولی لگانے کے، یعنی وہ پرامن طریقے سے پیسفلی اس پروٹیسٹ کو ہینڈل کرنے کے بجائے، سمجھانے کے بجائے، سیدھا جب جوان اگر ہونے لگا، پروٹیسٹ اگر ہونے لگا تو سیدھے شوٹ کی. اور ہاسپٹل میں جب ان کی حالت دیکھے جاتے ہیں تو کسی کے سمجھ میں بھی نہیں آتا کہ ہماری پولیس فورس، پیراملٹری فورس کس طریقے سے نہتے سویلین کو اس بے رحمی کے ساتھ کچل سکتی ہے. KDA کا مطالبہ ہے جو کچھ بھی ہوا کل اس کا تھارو انویسٹیگیشنز ہونی چاہیے، اور یہ بتلانا چاہیے یہ کس کے آرڈر پہ، کس کے ذریعے نہتے پروٹیسٹرز پہ گولی چلایا گیا. 4 جانوں کا قیمتی جانوں کا ضیاع کس لیے ہوا، 12 کرٹیکل انجرڈ کس لیے ہوا، 40 زخمی کس لیے ہوا. اور اس کے علاوہ لوگوں کو پھر سے مرہم دینے کے بجائے، ان کو یہ بتلانے کے بجائے، فادرلی فگر بن کے گورنمنٹ آف انڈیا کو یہ بتلانے کے بجائے جو کچھ بھی ہوا وہ انفارچونیٹ تھا، وہ ہم نہیں چاہتے تھے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے ڈیمانڈ کو لے کر ہم سنسیئر ہیں، سیریس ہیں، مرہم لگانے کے بجائے زخموں پہ نمک پاشی کے لیے اب ایک ایک کر کے لوگوں کو چن چن کے آئیڈینٹیفائی کر کے ہراسمنٹ کرنے کی اور وچ ہنٹنگ کی شروعات کی جا رہی ہے. یعنی جوانوں کو ٹارگٹ کر کے ان کے ریلیٹیوز پہ دباؤ ڈال کے، کچھ کا ہم نے سنا کہ ان کے ریلیٹیوز کو مار پیٹ کے وہ بھی ہاسپٹل پہنچایا گیا. اس ایکشنز کے MHA کی طرف سے ہو، UT ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہو، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہو، KDA سخت الفاظ میں مذمت کرتی ہے. ابھی بھی ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، UT ایڈمنسٹریشن، MHA بیجا طاقت کا استعمال بند کر دے، وچ ہنٹنگ بند کر دے، جوانوں کو ستانا بند کر دے. صبر کا پیمانہ 5-6 سالوں میں لبریز ہو چکا ہے. اس سے زیادہ ہمارے جوانوں کو، ہمارے لداخی عوام کو دیوار کے ساتھ لگا کے بے رحمانہ بے دردی سے قتل کرنا بند کر دیں، بلکہ بات چیت کا سلسلہ پھر فور شروع کیا جائے. جتنے بھی زخمی ہیں ان کے ساتھ ہماری ہمدردی ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں. یہ جانوں کا
نذرانہ جنہوں نے پیش کیا انہوں نے ہمارے لیے پیش کی. ہماری لداخ کی تاریخ میں وہ امر رہیں گے, وہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے, وہ ہمارے ہیروز ہیں. گورنمنٹ سے ہماری اپیل یہی ہے کہ اب وچ ہنٹنگ ختم کر دیں, جوانوں کے پیچھے پڑ کے سرچ کرنا بند کر دیں, لوگوں کو ستانا بند کر دیں. فلفور کے ڈی اور اپیکس کے لیڈرشپ کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ شروع کر دیں, اور اس لداخ کے پیسفل اور پرامن شانتی واتاورن کو دوبارہ اس سے زیادہ خراب نہ کریں. اگر کچھ ہو گیا تو ایم ایچ اے یو ٹی ایڈمنسٹریشن برابر ذمہ دار ہے. ایم ایچ اے سے بھی ہماری ریکویسٹ یہ ہے, کل جو کچھ بھی ہوا وہاں پہ پراپر انویسٹیگیشنز ہو, کس نے کس کے ذریعے سیدھے گولی مارنے کی آرڈرز دے دی ہے, ان کے ساتھ بھی قانونی کارروائی کی جائے. ایپیکس کے لیڈرشپ کو اور ایپیکس کے یوتھ لیڈرز کو ستانے اور ان کے گھر والوں کو, ان کے رشتہ داروں کو, ان کے ریلیٹیوز کے ساتھ یہ زیادتی کر کے گرفتار کرنے کے, ان کو پیچھے پڑ کے اٹھا لینے کا یہ سلسلہ بند کر دیں. یہ نہ لداخ کے ہت میں ہے, نہ کنٹری کے ہت میں ہے, نہ لداخ جیسے اسٹریٹجک امپورٹنس اور بہت ہی سینسٹیو ایریا کے لیے کسی کے حق میں بھی نہیں ہے. جو کچھ بھی ہوا وہ بدقسمتی تھا, جو کچھ بھی ہوا وہ نہیں ہونی چاہیے تھی. اب اس کے بعد مزید بگڑنے نہ دیا جائے, اس کی ذمہ داری ایم ایچ اے اور یو ٹی ایڈمنسٹریشن کی ہے. ساتھ ہی ساتھ میں ایم پی صاحب سے بھی گزارش کروں گا وہ اپنے خیال رکھیں. اس کے بعد ہمارے کیریئر کے ہمارے ساتھی سجاد صاحب اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. کے ڈی اے اور ایپیکس کے رابطے میں ہے, اسپیشلی میرا ان کے کو چیئرمین سرنگ لاگروپ صاحب سے ہماری بات چیت ہوتی رہتی ہے. آج صبح بھی ہمارا بات چیت ہوا. آگے کا لائحہ عمل کیسے ہوگا, ہماری کور کمیٹی کی میٹنگ ہوگی اور ہمارے کور کمیٹی کے ممبرس ہیں, آنریبل ممبر پارلیمنٹ, وہ ابھی وہاں کے حالات دیکھنے کے لیے وہ خود تشریف لے رہے ہیں. جو بھی آئندہ ہوگا وہ ساری چیزیں ایپیکس اور کے ڈی اے کی کور کمیٹی بیٹھ کے آپ لوگوں کو بتایا جائے گا. گربری صاحب کل ایم ایچ اے کا اسٹیٹمنٹ آیا جس میں انہوں نے سونم وانگچک کو ذمہ دار ٹھہرایا اس وائلنس کے لیے. انہوں نے کہا کہ کچھ بھڑکاؤ بیان انہوں نے دیے جس کے کارن انہوں نے اس کو نیپال اور اس کے ساتھ جوڑا, بنگلہ دیش کے ساتھ, جس کے کارن یہ سب ہوا. بی جے پی نے بھی آروپ لگا کہ کانگریس کے لوگ تھے اس میں, اور وہ ان کا کہنا ہے کہ یہ پری پلانڈ تھا وائلنس ایسا کر رہا, بی جے پی کا دفتر جلانا. آپ کیسے ریئیکٹ کریں؟ میں آپ کو ایک چیز کلیئر کر دوں, یہ وائلنس کل جو بھی ہوا وہاں پہ پروٹیسٹرز کے ذریعے, یہ انشن کل نہیں ہوا, یہ پچھلے 14 دنوں سے ہے. 14 دنوں سے آپ نے دیکھا ایک کنکر نہیں لگا. انشن کی جگہ پہ وہاں جہاں سونم وانگچک جی جو ایپیکس کور کمیٹی کے ممبر ہیں وہ بیٹھے ہوئے تھے, ایپیکس کے چیئرمین, کو چیئرمین, باقی جتنے بھی ولیجز کے ایلڈرز ہیں, سبھی نے آ کے وہاں پہ سپیچ دی. سبوں نے اپیل کیا کہ ہم شانتی کے واتاورن میں بات چیت چاہتے ہیں, ہمارے ڈیمانڈز کو فلفل کرنے کے لیے ہم انشن پہ بیٹھے ہوئے ہیں. کل جو کچھ بھی ہوا یہ ابھی الزام تراشی ہے, جس طرح سے میرے ساتھی سجاد نے کہا, یہ الزام تراشی دوسروں پہ کر کے, ایپیکس کے لیڈرشپ پہ کر کے, سونم وانگچک جی پہ کر کے اپنے آپ کو بچانے کے چکر ہے. فیلئرز یو ٹی ایڈمنسٹریشن کا ہے, فیلئر ایم ایچ اے کا ہے. یہ خود ہی بولتے ہیں ہمیں پتا تھا کہ حالات کچھ خراب ہونے والا ہے. آپ نے اگر آپ کو پتا تھا پری پلان ہے, حالات خراب ہونے والے ہیں, تو آپ نے سیفٹی اینڈ سیکیورٹی میجرز کیوں نہیں اٹھائے؟ نہیں, 1 مہینہ پہلے یہاں پہ سی آر پی ایف کا ڈپلائمنٹ ہوا, 3 جس مہینہ پر 3 مہینہ پہلے 3 مہینہ اور پہلے کے ڈی اے اور ایپیکس نے باضابطہ اس پر پریس کانفرنس کی ہے اور سرکار سے پوچھا ہے کہ یہ ڈپلائمنٹ کیوں ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ سرکار کو پتا تھا کہ انہوں نے ڈپلائمنٹ کیوں کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں جب معلوم تھی اور انہوں نے اتنے لوگوں کو ڈپلوائے کیا تھا, تو ان حساس جگہوں پہ ڈپلائمنٹ کیوں نہیں تھا؟ پروٹیسٹ ان کو پتا تھا کہ پری پلان تھا, تو پہلے سے ہی سیکیورٹی میجرز کیوں نہیں لیے؟ اس میں آپ کو ایک چیز کلیئر کر دوں, ڈی جی صاحب اور چیف سیکرٹری نے میڈیا پہ آ کے کلیئرلی کہا یہ جو ہم نے فورس کا ڈپلائمنٹ کیا ہے, کلیئرنس دے دیا, یہ سیکیورٹی کے لیے ہے.
तो कल इनकी सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट कहां पे थी? क्यों सब के सब सोए हुए थे? क्यों आंखें मूंद ली थी? इसका मतलब है कुछ न कुछ इसके पीछे ये खुद ही मुलव्विस है, ये खुद ही जानबूझ के सारी चीजें कर रहा है। तो ये इल्जाम को हम यकसर मुस्तरद कर देते हैं। ना आपको लगता है कि ये सब करवाया गया ताकि आपका पीसफुल प्रोटेस्ट नहीं, इसमें उसमें जो उनका खुद स्टेटमेंट है ना, वही एक वो है ना, वो अब बोलता है ये प्री हम प्लान नहीं है, बोल रहे हैं, ये खुद बोल रहा है ना। अगर प्री प्लान है तो फिर ये जो हो रहा था फिर होने दिया इन्होंने। आपके हिसाब से आप नहीं कहा अगर कि प्री कहते प्लान हैं इनको पता था तो फिर सुबह से ही वो कंट्रोल कर सकता था। प्री प्लान है। इनका प्रेस कॉन्फ्रेंस कहता है ये प्री प्लान था, हमें आशंका था हालात और माहौल खराब होने वाली है। खुद ही डीजी साहब और चीफ सेक्रेटरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं ये सिक्योरिटी के लिए। तो अगर हालात खराब होने वाले थे, इनको शंका था, इन्होंने सिक्योरिटी के लिए फोर्स को डिप्लॉयमेंट किया था, तो ये सारी चीजें कहां पे थी? तो सुबह से बंद किया जा सकता था पूरे लद्दाख को। आप खुद अगर सोचे इनको ना पता क्यों होता था। नहीं किया है। आज आप यहाँ पे हमारे यहाँ पे देखें बंद की कॉल है, किस तरीके से डिप्लॉयमेंट किया हुआ है, तो क्यों डिस्टर्बेंस होगा? यानी वो सारी चीजें अपनी फेलियर्स को छुपाने के लिए, कवर अप करने के लिए किसी दूसरे को कुर्बानी का बकरा बना रहे हैं। सर बातचीत के लिए जिस तरह से बातें आ रहा तफसीलन कल से जो हालात लद्दाख में बनी हैं उसके ऊपर रोशनी डाली है। मैं सिर्फ दो तीन चीज़ों पे बात करूंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। सबसे पहले तो जिस तरह का हालात कल लेह में बनी है, ये बहुत ही एक अफसोसनाक हालात थे, अनफॉर्चुनेट ये एक हालात थे। और इस सिचुएशन में खुसूसन जिन नौजवानों के जो जानें चली गई हैं, मैं उनके और उनके ख़ानदान के साथ हम लोग सब खड़े हैं, उनके रिश्तेदार के साथ हम खड़े हैं, ताज़ियत पेश करते हैं। और ये बहुत ही हमारे लिए अफसोसनाक ये मकाम है। सबसे पहले तो मैंने कई चैनलों को जो इंटरव्यू दिया है उसमें मैंने यही डिमांड किया है, सबसे पहले जो जानें वहाँ चली गई हैं उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। जिस तरीके से जिस जिस बल का इस्तेमाल कल वहाँ पे हुआ है उतना ताकत की ज़रूरत नहीं थी। लद्दाख के अवाम, लद्दाख के नौजवानों के, लद्दाख के जो पूरे लद्दाख के अवाम को एक अमन पसंद अवाम के तौर पर जाना जाता है। यहाँ के लोगों को जानते हैं कि किस तरह के लोग हैं। तो बहुत ही सही तरीके से कल जो है इस सिचुएशन को कंट्रोल कर सकते थे, लेकिन बदकिस्मती की बात है कि वहाँ पे जाने चली गई। और वहाँ पे चाहे ब्लड चली हो या पैलेट चली हो, इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। और जो भी इसमें जो भी इसमें जो मुलविस है या इसमें जिन्होंने ताकत का इस्तेमाल किया है उनके खिलाफ सख्त से सख्त जो है ये कार्रवाई होना चाहिए। दूसरी बात, वहाँ पे जो आगजनी वगैरह जो ये हुए हैं, हम कभी भी हमने उस तरह के चीज़ों के लिए हमने इजाज़त दी है। हमने खुसूसन केडीए और एपेक्स ने डे वन से हमने ये कहा है कि हम बहुत ही पीसफुली जो अपना प्रोटेस्ट है हम दरज करेंगे। और आज तक हम बहुत ही पीसफुली अपने आप को अजाब में डाल के जो है हमने कभी भी लद्दाख के, क्योंकि यहाँ के स्ट्रेटजिक जो इम्पोर्टेंट है हम जानते हैं, देश के लिए कितना इम्पोर्टेंट जगह है, यहाँ पे अमन रहना कितना ज़रूरी है, ये सब समझते हुए पिछले कई सालों से जो प्रोटेस्ट केडीए और एपेक्स के ज़रिए चली है बहुत ही पीसफुली। और हमने हमेशा बारहा ये कहा है कि हम चाहते हैं कि ये जो इश्यूज है ये बातचीत के ज़रिए हल हो। लेकिन कहीं ना कहीं एमएचए के तरफ से जो बातचीत के सिलसिले को रोका गया, उसको शुरू करने में जो टाइम लग गया, उस वजह से लद्दाख के अवाम में खुसूसन हमारे नौजवान तबके, हमारे महिलाएं, हम सब को ये खदशात पैदा हुए कि कहीं ना कहीं हमें जो इग्नोर किया जा रहा है। फ्रस्ट्रेट का शिकार थे पिछले कई सालों से हमारे नौजवान तबके जो कल निकल के सामने आए। दूसरा, ये जो शख्सी ज़ाती तौर पर टारगेट करके ये जो पकड़ दकड़ का सिलसिला शुरू किया जाए, इसको फौरी तौर पर रोकना चाहिए। इसमें भी सही तरीके से इन्वेस्टिगेशन हो, फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन हो, इसको पोलिटिसाइज ना किया जाए। सही तरीके से इन्वेस्टिगेशन करने के बाद ही जो है पकड़ दकड़ ये सारी चीज़ें बंद होना चाहिए। ये मेरी दो चीज़ मैं डिमांड करता हूँ यूटी एडमिनिस्ट्रेशन से और होम मिनिस्ट्री से। और
मैं समझता हूँ कि लद्दाख के जो आवाम का जो खदशात है, जो हमें जो लोगों को एक सेंटिमेंट ये बना है कि कहीं न कहीं लद्दाख के लोगों को जो है इग्नोर किया जा रहा है, इसको दूर करते हुए जल्द से जल्द जो है बातचीत का सिलसिला शुरू करना चाहिए। और न सिर्फ बातचीत शुरू करें, लद्दाख के जो कंसर्न है, लद्दाख के जो इश्यूज है, उन पे सीरियसली उन पे गौर करके जो है कोई ना कोई जो है लद्दाख के अवाम के जज्बात उनके हिसाब से जो है इस मसले का कोई ना कोई हल निकलना चाहिए। आपको मालूम है हमारे ऑनरेबल एमपी साहब और हमारे को चेयरमैन हाजी असगर अली करबलाई साहब दोनों ने जो सिचुएशन है उस पर तफसीलन बताया। मैं यही कहना चाहूँगा कि वो कह रहे हैं मोहब्बत नहीं वतन से मुझे, सिखा रहे हैं मोहब्बत मशीन गन से मुझे। ये मशीन गन से मोहब्बत नहीं सिखाई जाती है। और एक स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट रीजन को इतना हॉस्टाइल बनाना, मुझे लगता है ये बहुत अफसोसनाक है। जो कुछ भी हुआ है लेह में वो बड़ा अनफॉर्चुनेट है और इसकी पूरी जिम्मेदारी सरकार पे आयद होती है, क्योंकि उनकी फेल्ड पॉलिसी और जो थोपी जाने वाली जो सियासत है या जो आइडिया ऑफ यूनियन टेरिटरी है वो पूरी तरह नाकाम हो गया है और लोग फ्रस्ट्रेटेड थे। एक जॉब आप दे नहीं पाए, डेमोक्रेसी नहीं है लद्दाख के अंदर, और हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज जिनका आपने वादा किया था अपने मैनिफेस्टो में वो आपने फुलफिल नहीं किया। जो लोग भी इस दौरान जो लोग शहीद हुए हैं, मैं उनको कहूंगा कि ये हमारे इस लद्दाख के लिए अनफॉर्चुनेटली वो अपनी जान की बाजी खो गए। तो वो उनके ऊपर जिसने भी गोली चलाई है उनका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, थॉरो इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। जो जख्मी है उनके साथ हमारी पूरी हमदर्दी है। और लद्दाख के लेपेक्स बॉडी हो, केडीए हो, कभी हमने वायलेंस का समर्थन नहीं किया। वायलेंस की जो विच हंटिंग और पकड़ डकड़ का जो सिलसिला है, जो लोगों को निशाना बनाया जा रहा है एक बार फिर से, तो ये दोहराना बंद किया जाना चाहिए और हालात को मजीद जो है खराब होने से रोका जाना चाहिए। इसमें आप सरकार की भी जिम्मेदारी है कि आप विजडम के साथ आप अपने फेलियर और अपना जो सिस्टमेटिक फेलियर आपका हुआ है उसको उसका गुस्सा आप हमारे बेरोजगार नौजवानों पर, आम आवाम पर नहीं निकाल सकते। ये गलत बात है। और जिस तरह का नैरेटिव आप लोग बिल्ड कर रहे हो बिल्कुल बेबुनियाद प्रोपेगेंडे के जरिए आप लोग जो जिस तरीके से कुछ लोगों को पर्सनली फ्रेम किया जा रहा है जो अनएक्सेप्टेबल है, और हम इसकी पूरे तौर पर जो है इसकी मजम्मत करते हैं। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं, और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।